बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। तालिबान तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद पर खुदकुश हमला। 8 तालिबान मुजाहिदीन शहीद हो गए। हमला काबुल की मस्जिद के दरवाजे पर किया गया। दाइश की जानिब से मजीद खुदकुश हमलों का ऐलान कर दिया गया है। दूसरी जानिब नंगरहार और दीगर अफगान इलाकों में तालिबान के ऑपरेशन के दौरान सैकड़ों दाइश दहशतगर्द हलाक। दाइश का अगला टारगेट मुल्ला अब्दुल गनी है। सूरत हाल इंतहाई मखदूश। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, तालिबान मुजाहिदीन ने मुल्क के नायब वजीर इत्तलाआत और अपने नायब तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद को उनकी वालिदा की ताज़ियती तकरीब के दौरान खुदकुश हमले से निशाना बनाने की कोशिश नाकाम बना दी है। तालिबान के बदरी यूनिट की जानिब से काबुल की ईदगाह मस्जिद में दाखिले से रोके जाने पर बमबार ने खुद को वहीं धमाके से उड़ा दिया, जिसके नतीजे में सिक्योरिटी एहलकारों समेत 8 अफराद शहीद जबकि मुतअद्दिद जख्मी हुए हैं। जख्मियों में से मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक है, जिसकी वजह से अमवात में इजाफे का खदशा है। तफसीलात के मुताबिक काबुल की ईदगाह मस्जिद में मुनक्दा ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की वालिदा की फातिहा खानी और ताज़ियती तकरीब पर खुदकुश हमले के दौरान सिक्योरिटी एहलकारों समेत 8 अफराद शहीद जबकि मुतअद्दिद जख्मी हुए हैं। खुदकुश बमबार ने तकरीब के इख्तिताम पर ईदगाह मस्जिद में दाखिले की कोशिश की, ताहम वहां तैनात बदरी यूनिट के एहलकारों की जानिब से रोके जाने पर उसने दरवाजे पर ही खुद को धमाके से उड़ा दिया। बताया गया है कि जख्मियों में अक्सरियत आम शहरियों की है। तमाम जख्मियों को जमहूरियत अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां इंतजामिया ने कई की हालत तशवीशनाक बताई, जिससे अमवात में इजाफे का खदशा है। नाज़रीन कराम, धमाके की जिम्मेदारी अब तक किसी भी गिरोह की जानिब से कबूल नहीं की गई, ताहम इसमें दाइश के मुलव्विस होने की इत्तलाआत सामने आ रही हैं। इक़्तिदार संभालने के बाद तालिबान मुजाहिदीन या उसके किसी सरकर्दा रहनुमा पर यह पहला खुदकुश हमला है। इससे कबल नामालूम शरपसंद जलालाबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में तालिबान को बारूदी सुरंगों और फायरिंग के वाक़यात में निशाना बना चुके हैं। तालिबान मुजाहिदीन ने गुज़श्ता रोज परवान में एक ऑपरेशन के दौरान दाइश का ठिकाना तबाह करते हुए उसके मुतअद्दिद कारिंदों को हलाक और गिरफ्तार किया था, जिसकी वजह से ज़बीहुल्लाह मुजाहिद पर मज़कूरा खुदकुश हमला दाइश का रद्द अमल हो सकता है। इसके अलावा तालिबान ने अपनी स्पेशल फोर्सेस को भी दाइश के खिलाफ मुल्क गिर क्रैकडाउन के अहकामात जारी किए थे। तालिबान इंतजामिया ने धमाके से मुतालिक अब तक कोई बयान जारी नहीं किया। नाज़रीन कराम, काबुल की ईदगाह मस्जिद में धमाके से वाज़े हो गया है कि अमारात इस्लामिया की हुकूमत के खिलाफ दहशतगर्द गिरोह मुतहर्रिक हो चुके हैं। नंगरहार के बाद काबुल की जामे मस्जिद में एतवार के रोज होने वाले खौफनाक धमाके ने अमारात इस्लामिया के इंटेलिजेंस इदारों और सिक्योरिटी हुक्काम को चौकन्ना कर दिया है। वाज़ेह रहे कि काबुल पर तालिबान के कंट्रोल के बाद दारुल हुकूमत में यह दूसरा बड़ा धमाका है। इससे कबल 26 अगस्त को काबुल के हवाई अड्डे पर उस वक्त खुदकुश हमला किया गया था जब गैर मुल्की अफवाज के इनखला की तकमील और आम शहरियों को अफगानिस्तान से मुंतकिल करने का ऑपरेशन जारी था। उस हमले में 13 अमरीकी फौजियों समेत 182 अफराद हलाक हुए थे। हवाई अड्डे पर होने वाले हमले की जिम्मेदारी दाइश ने कबूल की थी। एतवार को होने वाले हमले की जिम्मेदारी पीर की शब तक किसी भी गिरोह ने कबूल नहीं की। दूसरी जानिब काबुल में इटली के इश्तराक से चलने वाले अस्पताल की गैर सरकारी तंजीम एमरजेंसी ने सोशल मीडिया पर बयान में कहा कि 4 जख्मियों को शोबा हंगामी इमदाद में लाया गया, जिनकी हालत तशवीशनाक बताई गई है। अमारात इस्लामिया के हुक्काम की जानिब से कहा गया है
کہ وہ اس دھماکے کی تفتیش کر رہے ہیں کہ یہ کوئی خودکش دھماکہ تھا یا بم کو جامع مسجد کے دروازے پر پلانٹ کیا گیا تھا۔ مقامی میڈیا اور اے ایف پی کے مطابق عیدگاہ مسجد میں طالبان کے ترجمان اور عبوری نائب وزیر برائے اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد کی والدہ کے انتقال کے بعد تعزیتی اجتماع منعقد کیا گیا تھا۔ ان کی والدہ کا انتقال چند روز قبل ہوا تھا۔ مقامی صحافیوں کا کہنا ہے کہ ایسی خبریں ملی ہیں کہ بم حملے میں امارات اسلامیہ کے رہنما ذبیح اللہ مجاہد کو دیگر سینئر طالبان قیادت کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ مقامی میڈیا کا کہنا ہے کہ دھماکے کے نتیجے میں شہید ہونے والوں کی تعداد 13 بتائی گئی ہے، جبکہ شدید زخمیوں کی تعداد 50 بتائی گئی ہے، جبکہ مختلف ہسپتالوں میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ غیر ملکی نامہ نگاروں کا کہنا ہے کہ ابھی تک اس بم دھماکے کی ذمہ داری کسی نے قبول نہیں کی، تاہم 15 اگست کو طالبان کی طرف سے کابل کا کنٹرول حاصل کیے جانے کے بعد سے دہشت گرد گروپ داعش کی طرف سے طالبان کے خلاف اس طرح کے کئی حملے کیے جا چکے ہیں۔ ناظرین اکرام، کئی تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ داعش اب امارات اسلامیہ کے خلاف کھل کر کارروائیوں کی حکمت عملی اپنا رہی ہے، کیونکہ طالبان مجاہدین نے کئی مقامات پر داعش کے دہشت گردوں کے خلاف چھاپہ مار کارروائیاں کی ہیں۔ ایسوسی ایٹڈ پریس کے مطابق افغانستان کے مشرقی صوبے ننگرہار میں داعش مضبوط پوزیشن میں ہے۔ یہ گروپ طالبان کو اپنا سخت دشمن سمجھتا ہے اور ان کے خلاف متعدد حملوں کی ذمہ داری قبول کر چکا ہے۔ ان میں 2 ہفتے قبل صوبائی دارالحکومت جلال آباد میں ہونے والے سلسلہ وار بم دھماکے بھی شامل ہیں، جس کے نتیجے میں کم از کم 7 افراد شہید ہوئے تھے۔ غیر جانبدار افغان ذرائع کا کہنا ہے کہ کابل کی عیدگاہ میں دھماکہ داعش کے خلاف امارات اسلامیہ کی کارروائیوں کا رد عمل ہے۔ افغان صحافی احمد جان کا کہنا ہے کہ اگرچہ طالبان مجاہدین کے کنٹرول کے بعد کابل میں دھماکوں اور دہشت گرد حملوں میں خاصی کمی دیکھی گئی تھی، لیکن حالیہ ہفتوں میں داعش کی جانب سے اشارے دیے گئے ہیں کہ وہ اب اپنے قدم دارالحکومت کی جانب بڑھا رہی ہے۔ ناظرین اکرام، افغان ذرائع ابلاغ کا کہنا ہے کہ کابل کی عیدگاہ مسجد میں دھماکے کے بعد سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے اور ہسپتالوں میں زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ایمرجنسی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ دوسری جانب مقامی صحافیوں نے تصدیق کی ہے کہ پروان صوبے میں طالبان کے ایک اسپیشل آپریشن یونٹ نے دہشت گرد گروہ داعش کے خلاف چھاپہ مار کارروائی کی ہے اور کئی دہشت گردوں کو ہلاک اور گرفتار کیا ہے۔ برطانوی جریدے ڈیلی میل آن لائن کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ عیدگاہ مسجد کابل میں ہونے والے دھماکے کی ذمہ داری داعش خراسان نے قبول کر لی ہے، جو ماضی میں افغانستان میں کئی خوفناک حملے کر چکی ہے۔ تاہم آزاد ذرائع سے اس رپورٹ کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ مقامی صحافیوں کا کہنا ہے کہ دھماکے کے بعد طالبان کی اسپیشل فورسز اور انٹیلیجنس سٹاف کو تمام مساجد اور امام بارگاہوں کی سیکیورٹی سخت بنانے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ دوسری جانب طالبان حکومت نے ملک بھر میں ہتھیاروں اور بارود کی خرید و فروخت پر تا حکم ثانی پابندی لگا دی ہے۔ افغان میڈیا کے مطابق وزارت دفاع نے ہتھیاروں کے ساتھ ساتھ غیر رجسٹرڈ گاڑیوں کی خریداری اور فروخت پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ افغان وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ کچھ غیر ذمہ دار افراد نے سرکاری دفاتر اور اہلکاروں سے ہتھیار اور گاڑیاں لی تھی، جو کہ اب تک واپس نہیں کی گئی۔ وزارت دفاع کے مطابق پابندی لگانے کا مقصد ان گاڑیوں اور اسلحے کو فروخت ہونے سے روکنا ہے، کیونکہ وہ اسے بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وزارت دفاع کے مطابق تا حکم ثانی ہتھیار اور بغیر کاغذات گاڑیوں کی خرید و فروخت پر پابندی رہے گی۔